अस्सलाम वालेकुम, नज़र चौहान आपके साथ अमेरिका से राब्ते में। बाहर दर्जा हरारत इस वक्त 14 डिग्री सेंटीग्रेड है। कल यहाँ इधर कदरे रात को ठंड थी। रज़ाई तो खैर मैं रोज़ ही रात को लेता हूँ। देखें, मई में सच अ गुड वेदर। मैं क्योंकि बेसमेंट में रहता हूँ, दैट्स कोल्ड। सिर्फ डी करना पड़ता है, डी लगा लें। ब्यूटीफुल ग्रीन, आप देखें कितना लश ग्रीन होता जा रहा है। आज पाकिस्तान से आज मेरा वीलॉग बड़ा मुख्तसर होगा। आप ज़रा इन सब को सुनने दीजिए कि पाकिस्तान ने क्या-क्या कुछ तबाह इंडिया का कर दिया है। मुख्तलिफ़ किस्म की खबरें आप सुनेंगे। एक तो सुनेंगे जी कि चीन की इन्वॉल्वमेंट थी, J-10 थंडर तैयारे थे जिन्होंने इंडियन बेसेस तबाह किए। और फिर जनाब साहब, इंडिया चीखें मार रहा है, इंडिया ने ट्रंप को इन्वॉल्व किया है और ब्ला ब्ला ब्ला। पाकिस्तान की फतह मैंने कहा था कि क्या कि ये एयर बेसिस पे इंडिया के, देखें मेरा वीलॉग काम आ गया। मैंने कहा कि ये डिसफंक्शनल स्टेट है और मैंने कहा कि चलें, अगर आप उनके एयर बेसिस पर और उनके डैम्स पर नहीं मिसाइल दागते तो क्या फ़ायदा, जब तक ये बैटल जीती नहीं जा सकती है। अभी भी मैं समझता हूँ पाकिस्तान की जौन सी जीत बिल्कुल नहीं हुई है। पाकिस्तान ने अपना हिसाब बराबर कर लिया है। वो झूठा उन्होंने जो करके अपना पाकिस्तान पे अटैक किए और वो बच्चे शहीद किए, लेकिन पाकिस्तान ने अभी तक इंडिया से अभी भी पानी वापस लेना है। मैं आपको बताता हूँ, ये तो इंडिया ज़रा जल्दबाजी तेज़ी दिखा गया। नवाज़ गांडा उसे बड़ी उंगल करता रहा और चाइना भी इन्वॉल्व हो गया, उसने हमले शुरू कर दिए। अदरवाइज़ तो ख्वाजा आसिफ ने फ्लोर ऑफ द हाउस पे बयान दे दिया था कि हम बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं हैं, हमने जो करना था हमले कर दिए हैं बस। लेकिन ये कल का जो प्लान हुआ, जो एयर बेसेस इंडिया के उड़ाए गए, जिससे इंडिया बैक फुट पे गया है, वो सिर्फ़ और सिर्फ़ चाइना की मदद से हुआ है। और सिर्फ़ फटती को, जब पूरी कौम इनको लान-तान कर रही थी, इनको गुनाहगार समझ रही थी, ये 77 साल से बदमाश गुंडे पाकिस्तान का बजट खा रहे हैं और एयर फ़ोर्स जिसकी तारीफ़ की जा रही है, उसका जो चीफ़ है वो एक्सटेंशन शुदा है एंड इन्वॉल्व्ड इन मैसिव करप्शन। आप अंदाज़ा लगाएँ, और अब वो और हीरो बन जाएगा, उसको लाइफ़ टाइम एयर चीफ़ बना देंगे। मुनीरा मिस्त्री सूअर लाइफ टाइम मिलिट्री चीफ बनने के ख्वाब देख रहा है। ये लें जी, इन्होंने इस जंग से लेना था, ये इस जंग से ये हासिल कर रहे हैं। ना इमरान खान को कुछ मिलेगा, ना गांडे को कुछ मिलेगा। गांडा तो पहले ही बेशरम, जलील, कमीना किस्म का आदमी है। अब ये इसी तरह के बदमाशी, गुंडागर्दी, हल्की फुल्की, देखें, इंडिया का जो बुली बनने का इस रीजन में कहा जाता है, ये बिल्कुल गलत कहा जाता है। इंडिया बिल्कुल बुली नहीं है, चाइना इज़ द बुली। चाइना एंड रशिया, और ख़ास तौर पे प्रेज़िडेंट शी रूस जा रहा है, रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन से मिल रहा है, तो लिहाज़ा चाइना और रशियन एक्सेस डेवलप हो रहा है ओवर कंट्रोल ओवर एशिया एंड यूरोप। चाइना कभी भी नहीं चाहता, खुश होता कि इंडिया पाकिस्तान को गिराकर एशिया का मास्टर बन जाए। तो लिहाजा चाइना हैड टू परफोर्स डिफेंड इट। चाइना इज नॉट हैप्पी विद पाकिस्तान एट ऑल। ये मामलात को और उलझाएगा। मैं अभी भी कहता हूँ कि फ़ौज को अपने आप में क्लीनलीनेस चाहिए, डेमोक्रेसी वापस लानी चाहिए। पाकिस्तान को अपना ये टेररिस्ट एक्टिविटीज़ का मिलिटेंट एजेंडास ख़त्म करने चाहिए। मदरसों से मुकम्मल निजात हासिल करनी चाहिए। पाकिस्तान चाइना के साथ मुआहदा कर ले दिफा का, कि चाइना हमारा दिफा करेगा और पाकिस्तान से मौलवियों और फ़ौज की जान छुड़ा दें। मैं समझता हूँ वो जिस तरह ट्रंप पाकिस्तान को कह रहा है ना, वो सॉरी कनाडा को अमेरिका की 51वीं स्टेट कह रहा है, इसी तरह चीन को भी कहा जाए
کہ بابا پاکستان کو اپنا ایک صوبہ بنا دے، 8واں یا 9واں، پتہ نہیں ادھر کتنے صوبے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کی بچت ہو جائے گی۔ یہ کسی کی جیت نہیں ہے، پاکستان کی بالکل کوئی جیت نہیں ہے، پاکستان کے پانی بند ہیں، پاکستان کی بونڈ بھی بند ہے، سب کچھ بند ہے، پاکستان میں ورسٹ قسم کی پاورٹی ہے، جیسے کہ کل میں نے فگرز بنائے تھے، پاکستان میں کوئی انڈسٹریل ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی ہے، پاکستان میں انرجی شارٹیج ہے، ہر طرف سے ہر معاملے میں پاکستان گرا ہوا ہے۔ جب تک پاکستان میں ڈیموکریسی نہیں آتی یا رول آف لا نہیں آتا، پاکستانیوں کی جنگ از فار رول آف لا۔ میں تو کہتا ہوں انڈیا نے چلے اصل انڈیا ان کو سبق سکھاتا یہ رول آف لا پر آتے، لیکن وہ چین کی مدد سے انہوں نے وہ پھر بدماشی میکس سے کر کے یہ گند کر لیا ہے، اور یہ اس کو چلاتے رہیں گے اسی طرح۔ تو میں تو بہت مایوس ہوں اس سچویشن سے، مجھے کسی قسم کی خوشی نہیں ہے، مجھے کسی قسم کا، ہاں البتہ آج میں بہت خوش ہوں، کل شام میں نے اپنا اس کو آئی فون 16 پرو میکس سے، پہلے میرے پاس آئی فون 15 پرو میکس تھا، پھر آئی فون 16 سے میں نے ٹریڈ آف کی ہے۔ ایکچولی 16 میں ایک ایسی ہارڈ ویئر فیسلٹی، آئی تھاٹ سافٹ ویئر، کل میں فون لے گیا تھا، میں نے کہا جی کہ آپ اس میں بتائیں کہ اگر اس میں کیوں نہیں ہو سکتا وہ ویڈیو ایڈیٹنگ جو سائلنس کرنی ہے، بیک گراؤنڈ نوائز۔ تو فرسٹ لیڈی تھاٹ کہ یس اٹس اے سافٹ ویئر، تو اس نے جب کیا چینج تو چیک کیا، اس نے کہا نہیں نہیں، یس اٹس اے ہارڈ ویئر ون۔ اب کل میں مائک لگانا بھول گیا تھا تاکہ مکمل ہی اس سے نجات حاصل ہو۔ ٹھیک ہے، مجھے وہ ویڈیو میں تھوڑا سا ایڈیٹنگ میں ٹائم، اتنا زیادہ ٹائم نہیں لگا کرے گا، لیٹ سی آئی ول ٹرائی دس شارٹ ویڈیو آلسو۔ آپ لوگوں کے لیے میرا یہی پیغام ہے کہ اس فوج کے خلاف اپنی جدوجہد جاری رکھیں، مولویوں کے خلاف اپنی جدوجہد جاری رکھیں۔ ہر دوسرا آدمی پاکستان کو چھوڑنا چاہتا ہے، پاکستان ہیز نو فیوچر۔ آپ دیکھیں میرے جیسا آدمی جس کے گھر پہ فوج کا قبضہ ہے، فوج اگر اپنے پاکستانیوں کے گھروں پہ قبضے کرتی ہے تو وائی سمن وڈ لائک دس مدر چوت سور ملٹری؟ تو لہٰذا لیٹ سی ہاؤ دا تھنگس ڈیولپ۔ ہاں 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 لا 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 کرنے کی یہ عادت ان کو پڑی ہوئی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، کل تک کے لیے اجازت۔ آج رومی صاحب کی بھی میں اسی لیے آڈیو نہیں سنا رہا ہوں، آپ بڑی خوشی مستی میں رہیں، کل تک کے لیے اجازت، اللہ رہے گا۔